जुमला याद रखोगे ना भाई, यही तो लाना था कि ये साथियों को बचाते थे और मुझे मैदान जंग में झोंक दिया करते थे। सैयदा ने भी अपने खुतबे फदक में इसकी तरफ इशारा किया है कि तुम्हें बचाया है, मेरे बाप ने तुम्हें बचाया है मेरे शौहर को भेजकर। क्या बात है। क्यों तुम्हें बचाया है मेरे शौहर को भेजकर। क्यों बचाया? इसलिए कि शरीफ लोग हैं। फिर जुमला दोहरा रहा हूं, शरीफ लोग हैं, ये तो कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन इनकी नस्लें कहेंगी बाद में कि हमारे बाप दादा ने जंगों में रसूल की हिफाजत की थी। तो हिफाजत रसूल में और हिफाजत दीन में किसी गैर का एहसान शामिल न होने पाए सिवाय नफ्स के। आ गए ना यहां तक, यहां तक आ गए भाई। बहुत तवज्जो रहे, इसलिए कि मैंने वाकई अब तीसरी या चौथी मरतबा कह रहा हूं कि भाई बड़े नामानूस मौजूआत आज मैंने डिस्कस किए भाई, यही तो लाना था। तो अब भेजा किसे? अली को। बचाया किसे? साथी को। 40वां दिन है खैबर का, रसूल ने सुबह की नमाज पढ़ी, 39 दिन तक लोग गए वापस आए। अच्छा, यह भी कामयाबी है कि इंसान अपनी फौजों को हिफाजत से वापस ले आए। लेकिन तुम्हें किसी मरहले तक ले जाना चाह रहा हूं मैं, और उस मरहले तक ले जाने के लिए जुमला जरूरी है। 39 दिन तक कामयाबी नहीं हुई, 40वें दिन जाओ देखो तारीखों में, और फिर जुमला कह रहा हूं, न मिलेगी रिवान थाम लेना मेरा। 40वें दिन रसूल ने सुबह की नमाज पढ़ी, और सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हाथ बुलंद किए, कहा परवरदिगार खैबर फतह नहीं हो रहा है, मालिक तू खैबर की फतह को आसान बना दे। यहां तक आगे मेरे साथ। खैबर, फिर कह रहा हूं, ये बच्चे सुने, बुजुर्ग तो जानते हैं। सुबह की नमाज पढ़ी, सुबह की नमाज पढ़ी, और नमाज पढ़ने के बाद हाथ बुलंद किए और कहा मालिक खैबर फतह नहीं हो रहा है, तू खैबर की फतह को आसान बना दे। नबी का जुमला खत्म हुआ और वो हुक्म आया नादे अलीजन, बोला अली को, बोला अली को, वो तेरी मदद करेगा। सुबह की नमाज के फौरन बाद बोला अली को, नमाज में था इय्याका नस्तईन, मालिक मदद सिर्फ तुझसे मांगी, अल्लाह से की अली ने। अजीब है, पहुंच रही है ना। तो नमाज सुबह के बाद कहा था ना, और नमाज सुबह में इय्याका नस्तईन कह चुके थे, मालिक मदद सिर्फ तुझसे, सिर्फ तुझसे, किसी और से नहीं। तो मांगी मदद अल्लाह से, दी मदद अली ने, हुक्म आया। भाई अजीब और गरीब रिवायत है, नादे अली रिवायत है ये, नादे अलीयन मजहर अजायब, पुकारो अली को जो अजायब का मजहर है। जब भी तो मलिक साहब को धोखा हो रहा है बार बार। अजायब का मजहर है भाई, बात मुकम्मल हो गई ना भाई, जब अजायब का मजहर है। अच्छा देखो, कभी हो भी जाता है ऐसा, कभी ऐसा हो जाता है। अब मैं अपनी जबान से कुछ नहीं कहूंगा। देखो ऑफ द रिकॉर्ड एक जुमला बीच में आ गया तो सुनते जाओ। जनाबियुल मुअद्दत शेख सुलेमान हनफी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। हाँ है तो इश्क की बात। और मैं आज से 3 साल पहले कह गया हूं कि सकाहुम रब्बहुम शराबन तहूरा, उनका रब उन्हें पिलाएगा। तो रब बराह रास्त तो आके नहीं पिलाएगा, तो रब की नुमाइंदगी में कोई ना कोई तो पिलाएगा, और वो पिलाने वाला अली है। तो नहीं खुद तो नहीं आएगा। सकाहुम रब्बहुम सूरह हलाता की तफसीर में यह जुमला मौजूद है। अशक़तिल अर्ज़ु बिनूरि रब्बिहा, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के सिलसिले की आय मुबारका है कि अल्लाह का नूर आ जाएगा। ठीक, तो अब रब खुद तो आने से रहा, लेकिन वो ऐसा आएगा जिसमें धोखा हो जाएगा रुबूबियत का, ऐसा होगा। तो शेख सुलेमान हनफी ने क्या लिखा कि पैगंबर फरमाते हैं कि आदम की तखलीक से बहुत पहले हम 14 मासूमीन नूर की सूरत में थे अर्श पर, और इतने में फरिश्ते खल्क हुए। जब फरिश्ते खल्क हुए तो फरिश्तों ने हमारे नूर को देखा और हमें रब समझा। तो अगर मासूम निगाहें धोखा खा सकती हैं
ٹھیک ہے نا؟ تو اب پھر واپس چلو، اس لیے کہ میں اس موضوع کو زیادہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتا، دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے۔ اچھا، ناد علی جن مظہر العجائب، حبیب پکار علی کو، ناداد علی کو، جو عجائب کا مظہر ہے۔ تجد عون لک فی النوائب، حبیب تو اسے اپنی ہر مشکل میں مددگار پائے گا، ہر مشکل میں، کوئی ایک مشکل نہیں، ہر مشکل میں مددگار پائے گا۔ کل ہم و غم سینجلی، وہ ناد علی کبیر کی کوئی سند نہیں ملتی، اتنی ہے جتنی میں عرض کر رہا ہوں۔ یہ جو ناد علی صغیر کہلاتی ہے نا، سند اسی کی ہے، اسے تو کسی نے اضافہ کیا ہے، بے ولایت کیا بے نبوت کا یا محمد، اور ہاں یہ اضافہ ہے، بے عظمت کا یا اللہ، یہ اصل ناد علی میں نہیں ہے۔ اچھا، تو ناد علی مظہر عجائب، پکار علی کو جو عجائب کا مظہر ہے۔ تجید عون لک فی النوائب، حبیب تو اسے ہر مشکل میں اپنا مددگار پائے گا۔ کل ہم و غم سینجلی، اور تیرے سارے غم اور تیری ساری الجھنیں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ کس کے ذریعے؟ اس کے ذریعے۔ یہ تین جملے اللہ کے ہیں، اور اب چوتھا جملہ رسول کا ہے، بے ولایت کا، یا علی یا علی یا علی، علی تیری ولایت کا واسطہ، علی تیری ولایت کا واسطہ، علی تیری ولایت کا واسطہ، تو میری مدد کر دے۔ ولایت کا واسطہ، غدیر بہت دور ہے جہاں ولایت کا اعلان ہوگا، غدیر بہت دور ہے جہاں ولایت کا اعلان ہوگا۔ بے ولایت کا، یا علی یا علی یا علی، تو تین جملے اللہ کے، ایک جملہ نبی کا، یہ چار جملے ہیں نا۔ خدا کی قسم پوری تاریخ اسلام میں ایسی کوئی حدیث نہیں ملتی جس میں اللہ اور محمد کے دونوں جملے ملے ہوئے ہوں، سوائے اس ایک مقام کے۔ بس اب اس سے زیادہ زحمت نہیں دوں گا۔ تو یا علی محفوظ ہوگی نا ذہن میں، بے ولایت کا، یا علی یا علی یا علی، یہی ہے نا، تین مرتبہ۔ بس سننا، اور جو میں کہہ رہا ہوں اسے ویریفائی کر لینا علماء سے، جی چاہے ملا سے بھی پوچھ لینا، جو میں کہنے جا رہا ہوں نا اسے ویریفائی کرنا۔ نہیں جناب، وہ علماء تو ہیں، علماء ہیں، بڑے بڑے علماء ہیں، اور جو علماء ہیں اللہ انہیں محفوظ رکھے۔ ملا میرا موضوع نہیں ہے، ٹھیک؟ تو اب جو علماء ملے ان سے پوچھئے گا، علی کہاں ہے؟ مدینے میں۔ رسول نے پکارا کہاں؟ خیبر میں۔ آج بھی خیبر اور مدینے کا فاصلہ جا کے ناپ لو، 80 کلومیٹر۔ خیبر کے میدان سے رسول نے کہا یا علی، آواز پہنچی نہیں پہنچی؟ پہنچی تو آ جانا چاہیے تھا، پہنچی تو آ جانا چاہیے تھا۔ رسول نے دوسری مرتبہ کہا یا علی، آواز پہنچی نہیں پہنچی؟ اگر پہنچی تو آ جانا چاہیے، بھائی رسول کی پہلی آواز پہ آنا چاہیے، دوسری آواز پہ آنا چاہیے۔ رسول نے تیسری مرتبہ کہا یا علی، علی نے کہا لبیک یا رسول اللہ، تیسری آواز پر۔ علی نے کیا کہا تیسری آواز پر؟ لبیک یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ کی ہے ختم نہیں ہوئی تھی کہ علی میدان خیبر میں تھے۔ یہاں تک میرے ساتھ آ گئے ہو؟ دیکھو میں کہانیاں سنانے کا عادی نہیں ہوں، ایک ایک جملہ تاریخ سے کہہ رہا ہوں۔ تو علی آئے ہیں تیسرے جملے پر، یا علی یا علی یا علی۔ اب میں علی سے پوچھتا ہوں کہ یا امیر المومنین، اگر پہلی آواز پہنچ گئی تھی تو اسی وقت کہتے لبیک یا رسول اللہ، اگر دوسری آواز پہنچ گئی تھی تو اسی وقت کہتے لبیک یا رسول اللہ۔ یہ انتظار کس بات کا ہے کہ یا علی پہ جواب نہیں دیا، یا علی پہ جواب نہیں دیا۔ جب تیسری مرتبہ کہا ہے یا علی تو آپ کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، اور معجزے کے ذریعے پہنچ بھی جاتے ہیں 80 کلومیٹر کے فاصلے پر۔ یہ بات کیا ہے نا سوال؟ جاؤ دیکھو مسلمانوں میں جتنی فقہ ہیں، رسول اگر کام کو ایک مرتبہ کرے مستحب، دوسری مرتبہ کرے سنت، تیسری مرتبہ کرے سنت مؤکدہ،